क्वेश्चन बहुत सादा सा है। डॉक्टर जाकिर नाइक तकाबुल अदियान के माने जानी शख्सियत है, दुनिया उनको मानती है, लेकिन जो ये पाकिस्तान आए और एक पाकिस्तान आपको पता है एक डाइवर्स सोसाइटी रखता है, यहाँ आकर क्या डॉक्टर जाकिर नाइक ने कोई गलती कर दी या उनका आना लोगों को समझ नहीं आया, या ये जो कंट्रोवर्सीज क्रिएट हुई ये हो जाती हैं ऐसी शख्सियात के साथ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आपके शायद इल्म में होगा कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब शुरू से ही एक इंतहा पसंद किस्म की सोच रखने वाली शख्सियत है। उनका तकाबुल अदियान के हवाले से मुताला और खिदमत वो काबिल कदर है और यकीनन वो सबके स्ने हैं, लेकिन इसके बावजूद जो उनके ख़ास एक मकतब फ़िक्र के साथ रिलेशन या उसके ताल्लुक़ की वजह से जो जाकिर नाइक से सवाल कर रही हैं, जो कराची के अंदर उनके लेक्चर्स हुए, वहाँ पर एक उनका लाइव सवाल जवाब का सिलसिला होता है। वहाँ पर ख़ातून ने डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल ये पूछा कि मैं जिस इलाके से ताल्लुक़ रखती हूँ, मेरा जो माशरा है वो बहुत ज़्यादा रिलीजन है, बहुत ज़्यादा दीन को फॉलो करने वाला है, बहुत ज़्यादा दीनदार है और बहुत ज़्यादा जो है वहाँ के लोग इबादत गुजार हैं, सौम सलात के पाबंद हैं। वहाँ पर ख़वातीन जो है वो बग़ैर ज़रूरत घर से बाहर नहीं निकलती। वो बहुत ज़्यादा वहाँ के लोग इबादत गुजार दीनदार हैं, लेकिन पीडोफाइल बहुत ज़्यादा वहाँ पर बदकारी, बच्चों के साथ ज़िनाकारी भी बहुत ज़्यादा है। तो इस पर डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ये बहन आपका सवाल लॉजिकली दुरुस्त नहीं है, ये आपका सवाल ही गलत है, यानी आपके सवाल में तकरार है। हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरा यह आपका चैनल सलाम मीडिया पे। हेलो दोस्तों, जाकिर नाइक ने कहा कि अल्लाह ने औरत को हिदायत दी है कि उन्हें शालीन कपड़ा पहनना चाहिए, शरीर को ढकना चाहिए, सिर्फ चेहरा देखना चाहिए। अगर इन सारे हिदायत के बाद भी यही अनूठिक कपड़ा पहनती है जिससे लोग उत्तेजित हो जाते हैं और रेप हो जाता है, इसके दोष किससे दिया जाएगा? लड़की दोषी है। इसका मतलब यही नहीं है कि लड़का को रेप का अधिकार, लेकिन लड़की को भी कुरान के हिदायत का पालन करना चाहिए। इसी के लिए कि पाकिस्तान में बवाल हो गया है, पाकिस्तान मीडिया भी रोना धोना चालू किया है। चलो वीडियो देखते हैं। शदीद गमो गुस्से में मुब्तला है। पाकिस्तान में जाकिर नाइक पर बैन लगा दिया गया है। पाकिस्तान के अवाम का ये मुतालबा है कि जाकिर नाइक को जिस तरह हिंदुस्तान से निकाला गया था उसी तरह पाकिस्तान से भी निकाला जाए, क्योंकि ये जाकिर नाइक नहीं है, ये नालायक है। ये ख़वातीन को लेकर ऐसी ऐसी गंदी स्टेटमेंट दे रहे हैं जिस पर पाकिस्तान के अवाम आग बगोला हो गई है। बहुत सारे मौलाना ने तो जाकिर नाइक पर फतवा भी लगा दिया है। क्या कहना चाहेंगे सर आप? देखें, पहली बात तो ये है कि अगर आप लोगों ने ना इंडिया में खड़े होकर 2 लाख 5,000 जितने भी आपने मुसलमान कर दी, इसका मतलब ये तो नहीं है कि ना आप बहुत बड़े उलमा बन गए हो। हाँ। आपने कुरान पढ़ा है, आप एक बड़े उलमा हो, आपको इतना भी नहीं पता, आप नौज़बिल्लाह हमारे नबी को ये कहते हो कि जी उनको पढ़ना नहीं आता था। आप कुरान पढ़ के तो देखें, अल्लाह पाक ने वादा फरमाया हुआ है कि नबी को हमने क्या सिखाया, कैसे सिखाया। पहली आयत पढ़ के देखें उसमें क्या लिखा गया है, एंड तक पहली आयत। उसका सवाल था भाई साहब का कि अगर आपको पाकिस्तान की नेशनलिटी मिलेगी तो क्या मिलूंगा? अल्हम्दुलिल्लाह मुझे 15 मुल्कों की नेशनलिटी का ऑफर आया, नाम दे दूंगा। बट जहां तक पाकिस्तान का सवाल है, इंशाअल्लाह जिस दिन यहाँ शरीयत नाफिज होगी और कुरान और हदीस के ऊपर 100% अमल होगा, इंशाअल्लाह मैं खुदा के मांगू। वो उसकी सोच मैं अगर मेरे सामने होता ना, मैं तो उसे ये कहना था अपनी सोच पकड़ो भाई और अपने मुमालिक जाओ। हाँ, अगर तुम्हें पाकिस्तान नहीं अच्छा लगता तो इजाज़त है हमारी तरफ से। इजाज़त क्या, बल्कि हम तुम्हें खुद छोड़ के आएंगे उधर कि तुम जाओ। जब तुम हमारे पाकिस्तान में आकर अपनी मर्ज़ी से अपनी खुशी से आए हो पाकिस्तान और आगे कभी कह रहे हो कि इस्लामी शराइत वगैरह वुमेन को क्यों रखा है, ये क्यों किया, ये सारी क्यों मतलब बातें कर रहा है वो। फिर नहीं, आई डोंट थिंक सो कि उनको रहना चाहिए। अब जितना उन्होंने आए, उन्होंने बहुत कुछ कहा सुनाया, अब उनको चले जाना चाहिए। बहुत हो गया, इतना काफ़ी था। इस्लाम को, उलमा को कि किसी तरीके से उसने समझा शायद कोई मोटिवेशनल स्पीकर खड़ा है सामने और मैं इससे बात करूंगी, ये सवाल करूंगी तो इसको घेर लूंगी और मेरा मिशन जो है वो कामयाब हो जाएगा। हालांकि उसे पता नहीं था कि ये वो शख्स है जो लाखों के मजमे में लाइव सवाल जवाब के सिलसिला करता है और इसने बड़े बड़े प्रोफेसर से, बड़े बड़े रिसर्चर जो
الگ الگ مذہب سے تعلق رکھتے ہیں ان سے مناظرے کر چکا ہے, ان سے ڈیبیٹ کر چکا ہے. اور ڈاکٹر ذاکر نائک نے بہت اچھا کیا انہوں نے کہ اس خاتون نے پورے معاشرے پر بہتان باندھا. ہاں کسی ایک شخص کا یہ کہہ سکتی تھی کہ وہاں پر چند لوگ ایسے ہیں جو یہ گناہ کرتے ہیں, لیکن اس نے کہا نہیں, میرا معاشرہ بہت زیادہ دیندار ہے, بہت زیادہ متقی پرہیزگار ہیں وہاں کے لوگ, اور بہت زیادہ ریلیجن ہے, بہت زیادہ دین کو فالو کرنے والے ہیں, اور وہاں پر بچوں کے ساتھ زناکاری بدکاری بھی کرتے. اس نے پورے معاشرے پر بہتان باندھا. جبکہ اسی جیڑا دھی دے بارے گال کرو لو کہ پہلے اپنی دھی سنبھال, اپنی بہن سنبھال. میری بات سنو, اگر یہ دن کی بات ہو رہی ہے آپ نے اس کا ہاتھ کیوں پکڑا؟ اسلام میں یہ جائز, اسلام میں یہ جائز ہے, اسلام کے دائرے میں یہ اپنے پورا اس کا وہ بھائی یہ اسلام میں جائز ہے. بھائی میری بہن ہے, بس نامحرم لڑکی کا تو کبھی بھی ہاتھ نہیں پکڑا. مائک یہ پکڑ رہی تھی لیکن آپ نے اس کا ہاتھ پکڑا. ایک بار ہی نہیں, وہ بار بار کوشش کرے لیکن آپ پکڑ رہے ہو. یہ کہاں ہے کا اسلام؟ 20 منٹ تو آپ میرے پاس بھی کھڑے ہو گئے ہیں, تو اس سے اگر مجھے فیلنگ نہیں آئے تو مطلب میں بھی نہ مرد ہوں, مجھے بھی علاج کروانا چاہیے. آپ کو مجھے دیکھ کے کوئی فیلنگز نہیں آ رہی پچھلے 20 منٹ سے؟ دیکھیں آپ ایک اینکر ہے, انسان ہے, وہ کوئی بھی میرے سامنے آ کے انسان کھڑا ہوگا مجھے فیل ہوگا, لیکن مجھے ایک انسان کی فیلنگ آ رہی ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں. رہی بات یعنی آپ ایک ٹی وی پروگرام میں ان سے کہا تھا کہ میرے ساتھ یہ بے شک آن لائن ڈیبیٹ کر لیں, جو انہوں نے غلط اس وقت جو انہوں نے اپنے کچھ چیزیں یزید کے حوالے سے یا ہمارے عقائد اہل سنت کے حوالے سے انہوں نے کی تھیں, تو اس پر میں نے ان سے یہ گزارش کی تھی نیشنل ٹی وی چینلز پر کہ بھئی وہ میرے ساتھ اس حوالے سے گفتگو کر لیں. بہرحال اس دفعہ آپ نے دیکھا جب وہ پاکستان ان کا دورہ تھا, گو کے سوسائٹی میں مختلف لوگوں نے ان کے حوالے سے اپنا نقطہ نظر پیش کیا, اختلاف رائے انہوں نے پیش کیا, یا اس حوالے سے انہوں نے اپنی اپنی رائے کو سامنے رکھا. میں خاموش رہا. بہت ہو گیا, اتنا کافی تھا اس دفعہ کے لیے. تو اگلی دفعہ تو کوشش یہی ہوگی کہ وہ نہ آئیں. کہیں کہ پاکستان کی سٹیزن شپ نہیں چاہیے. وہ خود کو انڈین اسکالر کہتے ہیں, تو اسلامک اسکالر کہتے ہیں, انڈین اسلامک اسکالر کہتے ہیں. تو انڈیا میں بھی ان کو بین کر دیا گیا تھا, انڈیا کی سٹیزن شپ بھی لے لی گئی تھی. تو پاکستان میں تو چلو اچھی بات ہے کہ ہم نے نہیں دی ان کو سٹیزن شپ. کیا وہ کیا لیں گے, ہم ہی نہیں دیں گے ان کو. ہم ریجیکٹ کرتے ہیں ان کو. ہاں وہ کیا کریں گے, ہم ہی کرتے ہیں ریجیکٹ ان کو. میں نے سنا ہے کہ وہ لاہور آئے ہوئے ہیں ریسنٹلی, ایسا ہے؟ تو میں نے جو ہے لاہور جو ہمارا علم ادب کا شہر ہے, اس کو تو جو یہاں پہ جو ہے نا شعور رکھنے معروف اسلامک اسکالر اور مبلغ ڈاکٹر ذاکر نائک ان دنوں پاکستان کے دورے پر ہیں. سوشل میڈیا پر ان کے مختلف بیانات ان کو وائرل کر کے ان پر تنقید کی جا رہی ہے. کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو یہ پوچھ رہے ہیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو پاکستان کیوں دعوت دی گئی. ڈاکٹر ذاکر نائک جیسے ایک عالمی اسلامک اسکالر اس طرح کا پروٹوکول ڈیزرو کرتے تھے حکومت پاکستان کی جانب سے, وہ تو ان کو بالکل نہیں دیا گیا. ان کو آپ جب کراچی لے کر گئے تو جناب ملک میں تو کیفیت احتجاج کی ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک کو یہ شکوہ کرنا پڑا اسٹیج پر کھڑے ہو کے کہ ایک پاکستانی یوٹیوبر. علامہ امین شہیدی صاحب, سوال سادہ سا ہے, ڈاکٹر ذاکر نائک کا یہ دورہ اتنا متنازع کیوں بن گیا؟ ایک بڑے مبلغ تھے, تقابل ادیان کو بہتر جانتے ہیں, پاکستان آئے, لیکن یہاں تو نئی کنٹروورسی شروع ہو گئی ہے. وہ